अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अख्तर शाहीन रिंद और आप देख रहे हैं मेट्रो मैटर्स मेट्रो वन न्यूज़ पर। नाज़रीन, कुछ दिन पहले एक अफसोसनाक वाक़या हुआ शिकारपुर में, जहां पर जो डकैत हैं, डाकुओं का जो गैंग है, उन्होंने पुलिस वालों को बज़ाहिर ये लग रहा था कि घेर कर उन पर हमला किया, और न सिर्फ हमला किया बल्कि उसमें कई पुलिस वाले जो हैं वो शहीद भी हो गए। और बख्तरबंद भी पुलिस की जो है वो बिल्कुल ही कागजी साबित हुई, और ये नज़र आ रहा था फुटेजेस में, जो अभी थोड़ी देर में आपको स्क्रीन पर हम दिखाएंगे भी, कि बख्तरबंद के अंदर किस तरह से, किस बुरी तरह से जो बुलेट्स हैं, गोलियां हैं, वो अंदर घुसी हुई थी। इस वाक़े के हवाले से मैं सबसे पहले आपको एक वीडियो दिखाना चाहूँगा, जो कि जो पुलिस के एहलकार हैं, जो उस वक्त डाकुओं के नरगे में घिरे हुए थे, बख्तरबंद के गो के अंदर थे, लेकिन वो बख्तरबंद ऐसी कागजी थी कि उससे उनके चेहरों से वो खौफ जो है वो बिल्कुल अयां नज़र आ रहा है। तो मैं पहले आपको वीडियो दिखाता हूँ, आप वो वीडियो देखिए कि उसमें जो पुलिस वाले हैं वो क्या कह रहे हैं। ये वीडियो आप देख रहे हैं जिसमें आपको नज़र आ रहा है कि जो पुलिस के एहलकार हैं वो बख्तरबंद के अंदर मौजूद हैं, लेकिन इंतहाई खौफज़दा हैं। और उस दौरान भी जब वो पुलिस एहलकार वीडियो बना रहा था तो फायरिंग की आवाज़ आ रही थी और गोलियां लग रही थी बख्तरबंद के अंदर, और उसमें गोलियां ऊपर से भी टपक रही थीं। और वो जो एहलकार था वो वीडियो बनाते हुए बार बार छत की तरफ भी देख रहा था, राइट भी देख रहा था, लेफ़्ट भी देख रहा था, और उसके साथ एक जो पुलिस एहलकार है उसकी जो डेड बॉडी है वो भी नज़र आ रही थी, और लग ही रहा है कि वो उसी वक्त ही वो एक्सपायर हो गया था। और इसमें इस वाक़े में कई पुलिस एहलकार जो हैं वो शहीद हुए, और उनके साथ एक जो प्राइवेट गार्ड था वो भी उसमें शहीद हुआ है, और एक प्राइवेट फ़ोटोग्राफ़र जो थे वो भी उसमें शहीद हुए हैं। इसी मौजू पर हम बात करेंगे। हमारे साथ स्टूडियो में इस वक्त मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी काजी आसिफ साहब, और उनके साथ साथ तहकीकाती सहाफ़ी जनाब मुबश्शिर फ़ारूक साहब हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम जनाब, कैसे हैं आप लोग? ठीक है। तो सबसे पहले मैं मुबश्शिर फ़ारूक साहब आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करना चाहूँगा। ये जो कार्रवाई हुई ये आपने देखा, और आप माशाल्लाह तहकीकाती जर्नलिस्ट भी हैं, क्राइम पर आप काफ़ी काम करते रहे हैं, और आप एक वज़ीर आला के एडवाइज़र भी रहे लॉ एंड ऑर्डर के हवाले से। तो ये सूरत हाल क्या थी? ये जो बख्तरबंद थी, ऐसे नज़र आ रहा था कि बिल्कुल आम सी कोई गाड़ी है जैसे, जिसको डाकू जो है वो बिल्कुल ही गोलियों से छलनी कर रहे हैं। लेकिन ये जो वाक़या पेश आया सिंध में, कच्चे समेत जितने भी इलाके हैं जहाँ पे डाकुओं का राज है, ये तकरीबन 40-45 साल पुराना मसला है, और इसके ख़िलाफ़ 80 की दहाई में ये पता चला कि ये इंडियन इंटेलिजेंस ने इस पर हाथ रखा था। ये जो डाकू यहाँ पे ऑर्गेनाइज हुए थे। अच्छा जी। तो ऐसे शवाहिद मौजूद थे? ना सिर्फ शवाहिद मौजूद थे बल्कि आलमी सतह पे कुछ लिस्टों का तबादला हुआ था, जिसमें हमारे पास जो इंटेलिजेंस में सारे नाम नहीं थे कि यहाँ पे इनकी सरपरस्ती, इन्हें चलाने वाले कौन लोग हैं, और इन डाकुओं को काफ़ी हथियार भी थे और इन्हें ट्रेनिंग भी दी गई थी बाकायदा इंडिया में। तो लिहाजा इसके लिए जो है वो एक जो ना आर्मी ने एक प्लान तश्कील दिया, जिसके तहत ये कहा था कि सिंध में एक ऑपरेशन किया जाए, ऑपरेशन ब्लू फॉक्स। लेकिन उस ऑपरेशन के लिए लिस्टें बनाई गई, और 72 आदमियों के नाम जो है ना वो हुकूमत को दिए गए कि ये 72 सिंध की बड़ी शख्सियात हैं, जिनकी वजह से सिंध में सारी जुराइम और दहशतगर्दी हो रही है। ये किस सन की बात है? कितना साल पहले? ये 92 से पहले 80 की दहाई में सारी चीज़ें चल रही थी, और जब ऑपरेशन की मंजूरी हुई तो 19 जून 92 को फिर ऑपरेशन शुरू किया गया। लेकिन ये ऑपरेशन जो है बदकिस्मती से सिर्फ जो है वो कराची तक महदूद रहा। वैसे अब जो लोग हैं वो कराची ऑपरेशन के नाम से पहचानते हैं। तो ये बख्तरबंद का जहाँ तक ताल्लुक़ है, तो जब दहशतगर्द हमले बढ़े तो ये फ़ैसला हुआ कि इस किस्म के जो है वो पुलिस के पास वसाइल होने चाहिए कि जिसके ज़रिए पुलिस को जो है ना वो अंदर मोराल बुलंद हो, पुलिस के अंदर क़ुव्वत पैदा हो, और पुलिस ऐसे मकामात पे जा सके। ये इत्तलात मेरे पास आई थी कि जब ये आईजी थे सैयद कमाल शाह, तो उस दौर में जब बख्तरबंद और कुछ चीज़ें ली गई थी तो उसमें कुछ कमीशन माफिया सरगर्म रही पुलिस के अंदर। अच्छा। और बख्तरबंद गाड़ियों में जो है ना जो फॉल्ट है वो ये है कि एक तो पुलिस के पास वसाइल नहीं है, इसका पंक्चर बहुत महंगा है। दूसरा ये है कि ये स्पीड ब्रेकर जहाँ पे ज़्यादा हो वहाँ पे ये स्पीड में नहीं भाग सकती। अच्छा। यानी वहाँ पे ये जंगी हिसाब से मुनासिब नहीं है ये गाड़ियाँ। और इसके अलावा ये लंबा टर्न नहीं काट सकती।
اچھا دوسرا یہ ہے کہ یہ بعض گولیاں اثر انداز ہیں اس پی پی سی پہ، حالانکہ عام پرسن کیریئر کہلاتا ہے، لیکن جیسے رشین پسٹل ہے میکاروف، اگر یہ خاص رینج سے مارا جائے تو وہ پار کرتا ہے اس کو، اور میکاروف یہاں پہ کامنلی دستیاب ہو جاتا ہے اگر جو کرمنلز لوگ ہیں۔ دوسرا یہ ہے کہ یہ ایک دفعہ میں ایک تھانے میں بیٹھا ہوا تھا کسی انویسٹیگیشن کے سلسلے میں، تو وہاں پہ اسی وقت ایک پولیس پہ باہر حملہ ہوا اور گولی جو ہے وہ پار کر گئی، تو اتفاقاً جو کسی کو پار کر گئی، جی جب ٹیررسٹ بھاگنے لگے تو ایک ٹیررسٹ پکڑا گیا اس میں، تو میں کیونکہ موجود ہی تھا، میں اس وقت کراچی پولیس کا میڈیا ایڈوائزر تھا، تو جو انٹروگیشن ہوئی میں ساتھ بیٹھا اس میں، تو وہ ٹیررسٹ نے ہمیں یہ بتایا کہ ہمیں ہائی کمان نے یہ بتایا ہے کہ جب پولیس کی بختر بند آئے تو آپ کلاشنکوف کی گولیاں ایسی تیار کریں جس کو ریتی سے تھوڑا سا آگے سے گھستے ہیں، اس کی خاص ٹیکنک ہے، یعنی لگاتار اس کو نہیں گھستے تاکہ وہ گرم نہ ہو، اور اس کو تھوڑا تھوڑا گھستے ہو تو ترچھی کٹ جاتی ہے۔ اگر اس قسم کی کلاشنکوف کی گولی جو ہے وہ اس میں میگزین میں لگا کر جب اے پی سی پہ ماری جائے تو وہ اے پی سی کو پار کر لیتا ہے۔ اچھا جی تو یہ اے پی سی بھی مطلب اس کوالٹی کی نہیں ہے جیسے کہ دنیا بھر میں چل رہا ہے یا اور ممالک میں جس ہوتا ہے؟ قسم کی دہشت گردی کا ہمیں واسطہ ہے اس حساب سے تو بالکل اتنی زیادہ کارآمد نہیں ہے، یہ عام چھوٹے کرمنلز کے لیے صحیح ہے۔ قاضی آصف صاحب، آپ نے ڈکیتوں کے گینگ کا بھی ایک انٹرویو کیا تھا بہت پہلے، تھوڑا سا اس کے بارے میں بتائیے کہ جب آپ نے انٹرویو کیا تھا اور اس وقت وہاں کس ٹائپ کا اسلحہ آپ نے دیکھا تھا، اور کیا یہ اسلحہ آتا کہاں ہے ان کے پاس سے؟ آپ نے کوئی بات چیت کی تھی اس حوالے سے؟ بڑی مہربانی سر۔ بات یہ ہے کہ جیسے سر نے بہت سی چیزیں بتائیں کہ یہ کچھ ہو رہا ہے جو کچھ ہو رہا ہے، لیکن یہ کہ ڈاکوؤں کا اصل مسئلہ تو تب ہوا جب سکھر سینٹرل جیل ٹوٹا، وہ 95 کا زمانہ تھا جب یہ صورتحال بنی، 95 نہیں 85 کا زمانہ تھا۔ تو اس میں اس وقت سندھ کے وزیر اعلیٰ غوث علی شاہ تھے، اور کس طرح سے ٹوٹا کیا نہیں ٹوٹا یہ لمبا قصہ ہے، اس کو چھوڑ دیتے ہیں، آتے ہیں جو آپ کے سوال ہے۔ تو جو ڈاکوؤں کا جو انٹرویو ہے وہ عزیز احمد ہمارے دوست ہیں، اب واشنگٹن میں ہیں، اور ہم نے جو ہے وہ ایک جیو نیوز کے لیے کیا تھا، اور ہم نے وہ ڈاکومنٹری بنانے کے لیے کچے میں گئے، اور ہمیں کافی دن لگے وہاں پر جو ڈاکوؤں سے انٹرویو کرنے کے لیے۔ ان کے پاس تو کوئی ایسا خوف کوئی ایسی چیز ہمیں نظر نہیں آئی، نہ دیکھنے میں آیا، نہ ہمیں محسوس ہوا کہ وہ کوئی خوف زدہ ہیں یا کوئی بڑا مسئلہ ہے ان کے ساتھ۔ ہم ان کے پاس تقریباً کوئی 2 دن رہے، اور 2 دنوں میں ہم نے دیکھا کہ ان کے پاس اسلحہ یا لوگ آنا جانا وہ کوئی ایشو ہی نہیں تھا، وہ تو بالکل فریلی تھا جیسے کوئی گاؤں میں رہتے ہیں یا شہر میں عام سے ہے۔ وہ ان کے اپنے بھینسوں کے باڑے ہیں، وہاں پر زمین ہے جو آباد کرتے ہیں اور چیزیں ہیں، اور ان کا اپنا سیکیورٹی سسٹم ایسا ہے جس کو آپ توڑ نہیں سکتے۔ اچھا باقاعدہ پراپر سسٹم ہے آرگنائز؟ وہ مطلب یہ نہیں ہے کہ کوئی باڑ لگی ہوئی ہے یا کوئی ٹیکنالوجی کا سسٹم ہے، یہ نہیں ہے۔ وہ ان کا سسٹم اپنا ایک جو ہے وہ روایتی سسٹم کا ہے، جو کہ فوک وزڈم آپ اس کو بولیں اس طرح سے۔ اگر بندہ ان کے جو لوگ ہیں وہ دور دور سے آپ کو عام آدمی نظر آئیں گے، لیکن وہ بیسیکلی ان کے محبر ہوں گے یا جو چیزیں ساتھی ہوں گے۔ ایون یہ ہوا کہ جب ہم شہر سے ڈوکری شہر سے ہم نکلے تو جو ہمیں بندہ وہاں نظر آیا تھا، جب ہم وہاں پر پہنچا تو وہ ہم سے پہلے وہاں پر 4 پائی پہ لیٹا ہوا تھا۔ اچھا تو مطلب یہ کہ وہ لوگ ہمیں فالو کر رہے تھے کہ یہ کہاں سے مطلب کہیں اور نہ چلے جائیں یا کچھ اور نہ کر لیں، ان کی مرضی کے خلاف کوئی ان کے ساتھ تو نہیں آ رہا، یہاں یہ صرف صاف یہ ہیں، یا جو ہے وہ ان کے ساتھ کوئی پولیس کا کوئی ایک کوموفلاج کوئی ایسا کوئی سسٹم ہے جس طرح سے ہمیں نقصان پہنچا سکے۔ تو ہمیں ان کے اڈے تک پہنچنے میں بڑا دقت تو ہوئی، ہمیں پیدل چلنا پڑا، ریت پہ چلنا پڑا، سارے اکوپمنٹس کے ساتھ چلنا پڑا۔ لیکن یہ کہ میں نہیں سمجھ رہا کہ اگر ہم یہ کہتے ہیں کہ بھائی اگر میرا ٹیلی فون جو ہے وہ ٹریس ہو سکتا ہے تو ٹیلی فون تو وہ موبائل تو وہ بھی تو یوز کرتے ہوں گے نا، موبائل فون بالکل کرتے ہیں، میرے سامنے وہ، اور رینسم کے لیے بھی کالز موبائل فون کے ذریعے کرتے چیزیں ہیں، تو ان کا ٹریس کیوں نہیں ہو سکتا، اور ان کا لوکیشن کیوں نہیں آ سکتی۔ سب سے بڑی چیز جب ہم نے انٹرویو کیا اور ہم وہ ڈاکومنٹری چلی تو اس ڈاکو کو سب سے غصہ اس بات پہ تھا کہ جب ہم نے اسے پوچھا تھا کہ آپ جو اسلحہ رکھنا چاہیں آپ کی مرضی ہے، تو اس نے جو رکھا اس میں سے سب سے زیادہ غصہ تھا کہ آپ نے اسلحہ دکھایا۔ تو میں نے ان سے کہا، فون پہ بات ہوئی تو ہم نے کہا بھائی آپ کو ہم نے زبردستی تو نہیں کیا، آپ نے خود رکھا تھا۔ نہیں وہ تو ٹھیک ہے، لیکن آپ نے G3 کیوں دکھائی؟
असल गुस्सा उसको G3 दिखाने का था और वो भाई समझ सकते हैं कि G3 का मसला क्या है और क्यों वो गुस्सा हो रहा था। तो ये और कौन से हथियार देखे थे आपने उनके पास? उनके साथ सबसे हैवी वेपन जो था वो G3 था, बाकी क्लाशनिकोव और बाकी G3 उस वक्त की तकरीबन 10 साल पुरानी बात है, तकरीबन 10-11 साल पुरानी। मुबशिर साहब, तो ये आसिफ साहब जैसे बता रहे हैं, तो ये इतनी जब आज़ादी से अपना नेटवर्क चलाना ही हो तो फिर उनके लिए तो कोई मसला नहीं। और इससे पहले जैसे कई बिजनेसमैन अगवा होते रहे, उनके बच्चे अगवा होते रहे, फिर तावान दे के वो रिहा होते रहे, और वो कहीं भी शहरों से मतलब झमगटे के बीच में से और एक आबादी वाली जगहों से भी लोग अगवा करके लेके जाते रहे। जी, डाकुओं का असल में एक पूरा इंटेलिजेंस नेटवर्क है। आपको अगर याद होगा 80 की दहाई में और ख़ुद 90 की दहाई की स्टार्ट में भी जो है ना डाकुओं ने सिंध के शहरों में कुछ पम्फलेट तकसीम किए थे, जिसमें उन्होंने ये कहा था कि हमें जो है ना कुछ एम्प्लॉयज़ की ज़रूरत है, डाकुओं की भर्तियों की ज़रूरत है। बाकायदा पम्फलेट? जी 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 जी। और उसमें उन्होंने शर्त रखी थी कि ग्रेजुएशन होना चाहिए, तो ग्रेजुएशन की शर्त पढ़े लिखे की शर्त रखी थी। तो आम लोग तो वैसे बस अमूमन ये देखते हैं और ये कहते हैं कि जी पुलिस स्टेट जो है ना वो बना हुआ है, पाकिस्तान पुलिस स्टेट बना हुआ है, लेकिन ये तो आपके इस इंकशाफ के बाद तो ये है कि वो डाकुओं की भी अपनी स्टेट है वहाँ पे। नहीं, कुछ सिस्टम ऐसा है, मैं आपको बताऊं, मैं आपको पूरे वसूख के साथ ये कह सकता हूँ कि सिंध हुकूमत में और मुख्तलिफ सरकारी इदारों में और जो है वो पुलिस में और सियासी, समाजी और कारोबारी तबके में ऐसे अनासिर मौजूद हैं, आज ये ऑपरेशन आपको करने की ज़रूरत ही ना पड़े। एक फ़ोन कॉल अगर वो करेंगे, सारे डाकू हाथ बांध के कराची में हाजिर हो जाएंगे आपके सामने। अच्छा, इतने बासर लोग, ये सब एक नेटवर्क है। यानी इसमें आप ये नहीं कह सकते हुकूमत इन्वॉल्व है या पुलिस इन्वॉल्व है, यानी किसी महकमे को, इदारे को इन्वॉल्वमेंट नहीं कह सकते, लेकिन वो जो नेटवर्क है वो नेटवर्क सारे सरकारी इदारों में, पुलिस में, हुकूमत में, हर जगह, नहीं सियासी बुनियादों पे, समाजी बुनियादों पे, हर जगह वो मौजूद रहते हैं और उनका पूरा एक इंटेलिजेंस नेटवर्क है। मतलब उसमें ये डिपार्टमेंट की भी तो काली भेड़ें शामिल होंगी ना, जो उनसे इन्फॉर्मेशन शेयर करती हैं और ऑपरेशन से पहले उन्हें पता चल जाता है। अब ये जो अभी जो वाक़या हुआ शिकारपुर वाला, आप देखें फुटेज में भी नज़र आ रहा है कि जो बख्तरबंद वहाँ फंसी हुई है, खड़ी हुई है, वहाँ ऐसे लग रहा है वो तो वो उनके गाने भी चल रहे हैं, और बल्कि अभी हम वीडियो भी आपको दिखाते हैं, अगर वो वीडियो रेडी है तो हम वो वीडियो भी देखें कि जिसमें फायरिंग हो रही है, डाकू फायरिंग भी कर रहे हैं, साथ साथ गाने भी चल रहे हैं उनके, और उसके बाद वो बख्तरबंद के पास जाके और वो नाच भी रहे हैं और खुशी भी मना रहे हैं और वैसे कर रहे हैं जैसे वो मोबाइल पे बात भी कर रहे हैं, मोबाइल पे ही बात कर रहे हैं। बिल्कुल बिल्कुल, ये अगर वीडियो रेडी है तो हम चाहेंगे कि नाज़रीन को वीडियो दिखा दें जिसमें डाकू जो है वो फायरिंग कर रहे हैं। और हाँ बिल्कुल, ये वीडियो स्क्रीन पर आ रही है और इसमें आप नाज़रीन सुने, इसकी ऑडियो भी अगर मिल जाए तो नाज़रीन सुन सकेंगे क्या हो रहा है। ये इसमें जो है ऑडियो भी मेरे ख्याल में आपको आ पाएगी, शायद टेक्निकल इशू कोई हो गया इसमें। बहरहाल इस वीडियो में फायरिंग भी हो रही है और उसके साथ गाने भी चल रहे हैं और सब चीज़ें हो रही हैं। आपने वैसे सिंध गवर्नमेंट की बात की है, तो हमारे साथ इस वक्त सिंध गवर्नमेंट की वज़ीर मोहतरमा शमी मुमताज़ साहिबा मौजूद हैं, उनसे हम बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम शमी साहिबा। मोहतरमा शमी मुमताज़ साहिबा, आप सोशल वेलफेयर की सूबाई वज़ीर हैं और हम बात कर रहे हैं सिंध में ऐसा लग रहा है कि एक बार फिर शायद डाकू राज जो है वो आ गया है और लोगों की जान और माल महफूज नहीं है और वो डाकू बासानी लोगों को अगवा करके ले जाते हैं और उनसे तावान वसूल करते हैं भारी भारी, उसके बाद अपनी मर्जी से जब चाहे उन्हें फिर छोड़ देते हैं। और अब जो ये शिकारपुर वाला अफसोसनाक वाक़या हुआ है, सबसे पहले मैं आपसे दरख्वास्त करूँगा कि इस शिकारपुर वाक़े पे अपडेट क्या है, ताज़ा तरीन हुकूमत की तरफ से क्या अपडेट है, इसमें क्या कार्रवाई हो चुकी है अब तक? सबसे पहले तो आपका शुक्रिया बहुत। दूसरा, एक तस्वीर के मैं इस वक्त सोशल वेलफेयर की मिनिस्टर नहीं बल्कि सिंध चाइल्ड प्रोटेक्शन अथॉरिटी की चेयरपर्सन हूँ और पोर्टफोलियो जो है सीएम साहब के पास है खुद। ये दूसरी बात ये कि हमने अब तक क्या किया है, कल से जो चल रहा है सारा कुछ और आप ही लोग दिखा रहे हैं, हम बोलेंगे तो कहेंगे जी अपनी तारीफ खुद कर रहे हैं कि कितने डाकू जो हैं वो हलाक हो चुके हैं, एक पुलिस वाला मजीद शहीद हो चुका है और तमाम फोर्सेज वहाँ पर मौजूद हैं, सीएम साहब खुद मौजूद हैं, पूरी कैबिनेट वहाँ पर गई हुई है। और जिस तरह सिंध पुलिस में लोगों का जो एतमाद था कि जी ये इसके सही काम नहीं हो रहा, वो सब तब्दीलियां ट्रांसफर हो चुके हैं कि जो आवाम का तहफ़्फ़ुज़ है वो हमें ज्यादा अजीज है बामुकाबला डिपार्टमेंट के। और हमने डिपार्टमेंट में बहुत सारे लोगों के अच्छे अफसरों को जो है, हमारी नजर में अच्छे अफसर तो अफसर होता है, अच्छा या बुरा तो आवाम फैसला करती है, तो हमने वो फैसले किए इस वक्त जो आवाम चाह रही थी और आवाम की बेहतरी में थे। और जहां तक डाकू राज की आपने बात की है, तो कल खुद जो आपके वफाकी वजीर दाखिला हैं उन्होंने कहा कि सिंध में ये डाकू सिंध के नहीं है बल्कि ये बाहर से आए हुए हैं और बाहर से आके उन्होंने यहाँ पर अपने कदम जमाए हैं। मैं यहाँ पर ये बात करूंगी कि देखें
देखिए बाहर से आने के लिए हमेशा आपको किसी ना किसी चेक पोस्ट पे से, किसी ना किसी बाउंड्री से गुजरना होता है। तो जो चेक पोस्ट पे हमारी सिक्योरिटी मौजूद है, कहीं कोई लैप्स वहां पर है, वहां पर भी कोई काली भेड़ें मौजूद हैं कि ये वो चेक पोस्टें क्रॉस करके, विफाकी वज़ीर दाखिला कह रहे हैं, मैं नहीं कह रही कि वो यहाँ के नहीं है, तो वो चेक पोस्टें क्रॉस करके कैसे सिंध में दाखिल हुए और कैसे सिंध में उन्होंने अपने कदम जमाए। तो मैं ये समझती हूँ कि ये सिर्फ सिंध में नहीं हो रहा, ये पूरे पाकिस्तान में हो रहा है। अभी आपने देखा लादी ग्रुप डेरा गाजी खान का किस तरह रोड पे गिरा के नाक कान हाथ काट रहा है और लोग वीडियो बना रहे हैं, वहां पर भी नाच गाना हो रहा है। उसके अलावा एक दो जगह और भी हैं जो ये वाकयात हुए, हम मुकाबला नहीं कर रहे कि वहां हुए तो कहीं हुए नहीं। लेकिन शमीम साहबा ये जस्टिफिकेशन तो नहीं है ना, और सिंध गवर्नमेंट आपके पास है तो ये तो सिंध गवर्नमेंट का काम है कि अपनी बाउंड्री को सिक्योर करे ना। आपने मेरी पूरी बात नहीं सुनी कि मैंने यही कहा कि कहीं भी ये वाकयात हो रहे हैं, नहीं होने चाहिए, ना सिंध में ना पूरे पाकिस्तान में। और जहां तक आप बात कर रहे हैं कि चेक पोस्ट और बाउंड्रियां, सिंध गवर्नमेंट बिल्कुल हमारी है, लेकिन सिक्योरिटी काम करना सिंध गवर्नमेंट का काम नहीं है, ये और इदारे हैं जो ये काम करते हैं, बहुत मोहतर इदारे हैं हमारे। हम भरोसा करते हैं उन इदारों के ऊपर कि वो अवाम के जान माल के तहफ्फुज़ के जिम्मेदार हैं, तो उनको चाहिए कि वो हमें वो तहफ्फुज़ फराहम करें। हाँ, अगर उनके पास कोई कमी पेशी है तो वो सिंध गवर्नमेंट से राब्ता करें, सिंध गवर्नमेंट बिल्कुल ऑन बोर्ड है उनके साथ और हम काम करने को भी तैयार हैं। हमें जहाँ उनकी जरूरत होगी हम उनको ऑन बोर्ड लेंगे। ऐसा नहीं है कि कोई एक आदमी सब कुछ कर सकता है। आप ये शमीम मुमताज साहबा, ये एक वीडियो जरा आपने सुनी होगी, दोबारा हम सुनवा देते हैं अपने नाजरीन को। और इसमें ये आप सुनिए कि डाकू कितने धड़ल्ले से मुकाबला भी कर रहे हैं, गाने भी चल रहे हैं, चाय भी चल रही है, पानी भी चल रहा है, सब चीजें। ये ऑडियो जरा देखिएगा, ये वीडियो दिखाइएगा जरा ऑडियो सर। چین تبات هذه هنمون جبر لا هي تسلطان اللي دوما لا هي तो ये शमीम साहबा आपने सुना, ये इतना मतलब आज़ादी से और इतने धड़ल्ले से वहाँ पे डकैत, और ये आज की बात नहीं है, ये कई अशरों से वहाँ मौजूद हैं, तो ये अब तक इनका सफाया क्यों नहीं हो सका? देखें, बिल्कुल आपकी बात को मैं बिल्कुल डिनाई नहीं कर रही हूँ। देखें, जो एक तो पहला जुर्म तो ये कि आई गई, दूसरा जुर्म ये कि चलाई गई। कहाँ है वो पैमरा के रूल जिसने ये इतनी खौफनाक वीडियो अलाउ की चलाने के लिए सोशल मीडिया पर। तीसरी बात ये कि ये वीडियो के बाद से क्या है बनाने के, किसी ना किसी को खुश करने के लिए बनाई गई है। और किसको खुश किया जा रहा है? जो सिंध दुश्मन लोग हैं, जो नहीं चाह रहे कि पाकिस्तान सोसाइटी की गवर्नमेंट सिंध में जो है वो जो काम कर रही है वो काम ना करे, हमें बदनाम करने के लिए ज़ाहिर है कुछ ऐसा किया गया है कि वीडियो बनाई गई है ताकि हम ये वीडियो उन लोगों को दिखाकर खुश कर सकें कि जिनसे पैसे लिए इन्होंने। लेकिन चले वीडियो ना भी दिखाएं तो ये मसला तो हल नहीं होगा ना शमीम साहबा, वीडियो ना भी दिखाएं चलो। मसला क्यों नहीं हल होगा? सीएम साहब खुद बैठे हुए हैं, तब्दीलियां आई हैं, डाकू मारे गए, डाकू पकड़े गए। नेक्स्ट टाइम के लिए ज़ाहिर है हम बात करेंगे बिल्कुल उन एजेंसियों से, उन इदारों से कि जो जिम्मेदार है इन सबको रोकने की, हम भी उनके साथ। चले बहुत शुक्रिया, इसको हम काम कर रहे हैं, घर कोई नहीं बैठा हुआ। बहुत शुक्रिया आपका शमीम मुमताज साहिबा, आप हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद रही और आपने मौक़िफ़ दिया सिंध गवर्नमेंट का। और काजी असद साहब, इस सूरत हाल के बारे में बस लास्ट कमेंट आपका क्या कहना चाहिए? ज़ाहिर है ये जो सूरत है ये सिर्फ सिंध हुकूमत नहीं बल्कि जो जैसे शमीम साहब ने कहा कि जो पाकिस्तान के दूसरे इदारे हैं, इंटेलिजेंस एजेंसीज़ हैं या कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं जो सरहदों पे हैं, जो तो उनको भी ज़ाहिर है सबको मिलकर इस पर काम करना पड़ेगा। मोर्शद साहब, फाइनल कमेंट क्या करें? बात ये कि फौरी तौर पे तो कोई इम्कान नज़र नहीं आता। ये 40-45 साल से तो मैं भी देख रहा हूँ कि सारे मामला चल रहे हैं। और ख़ुद 1985 तक कराची के अंदर भी असलहे की बड़ा मार्केट मौजूद थी, सोराब गोड पे, जहाँ पे पुलिस नहीं जाती थी और पुल के यहाँ पे चेकिंग हुआ करती थी और नीचे उसके अंडरग्राउंड मार्केट थी। मैं खुद उसमें उस ज़माने में जा चुका हूँ। उस मार्केट में सारे हथियार, हीरोइन और सारी मुनीशात बिका करती थी। तो ये हीरोइन और असला कल्चर एक साथ आया और ये अब सिर्फ कराची नहीं, पूरे सिंध में हर जगह फैल चुका। आप जिस जगह चाहें अपने आगे आपके कनेक्शन है तो आप सब चीज़ें मंगवा। चलें, बहुत शुक्रिया आपका। मोर्शद फारूक साहब हमारे साथ मौजूद है। काजी साहब, आपको बहुत शुक्रिया, आपने हमें ज्वाइन किया। और नाज़रीन, आपने गुफ्तगू सुनी और हमने कोशिश की कि शिकारपुर में जो अफसोसनाक वाक़या हुआ है जिसमें शातें हुई हैं, और आपको बता सकें कि ये जो डाकू राज है ये क्या है, और इस पर अभी बात करना बाकी रह गई। हमारे प्रोग्राम का टाइम जो है वो इसमें ख़त्म हो रहा है। इंशाल्लाह अगले प्रोग्राम में किसी में डिस्कस करेंगे कि ये जो डकैत हैं और जो डाकू ग्रुप हैं, ये इनकी सरपरस्ती कौन करता है, जिसमें सरदार तेगो जो है वो गिरफ्तार
گرفتار بھی ہو چکے ہیں, ان کے بیٹے بھی گرفتار ہوئے ہیں, اور بھی کئی لوگ گرفتار ہو چکے ہیں. تو یہ آپ کو بتائیں گے کہ ان کی سرپرستی کرنے والے کون لوگ ہیں, جس میں سیاسی لوگوں کا بھی نام آ رہا ہے, اور وہ سیاسی لوگ جو اس وقت کیبنٹ کا بھی کچھ حصہ ہیں ان کے بھی نام آ رہے ہیں. تو اس پر بھی ہم بات کریں گے, اور بہرحال ہم نے آپ کو اپڈیٹ پہنچانے کی کوشش کی ہے. اور یہاں لیتے ہیں ایک بریک, اور بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین, اور اب ہم بات کریں گے پاکستان میں نرسنگ کے شعبے کی. صدر پاکستان ڈاکٹر عارف علوی اور وزیر اعظم پاکستان عمران خان کا ایک ویژن ہے کہ انہوں نے نرسنگ کے شعبے کو پاکستان میں ترقی دینی ہے, اور پاکستان میں نرسز کی جو تعداد ہے اسے بڑھانا ہے. لیکن لگتا یہ ہے کہ وزیر اعظم اور صدر پاکستان کا یہ خواب شاید شرمندہ تعبیر نہ ہو پائے, اور اس کی ایک بڑی وجہ یہ ہے کہ پاکستان نرسنگ کونسل کے جو حالیہ اقدامات ہیں ان سے پرائیویٹ نرسنگ جو کالجز ہیں اور جو اسکولز ہیں وہ شدید بے چینی کا شکار ہیں, پریشانی میں مبتلا ہو گئے ہیں کہ پی این سی ان کو سپورٹ کرنے کے بجائے یا پرائیویٹ سیکٹر کی حوصلہ افزائی کرنے کے بجائے رکاوٹیں ڈال رہی ہے, اور یہ رکاوٹیں اس قدر زیادہ ہو سکتی ہیں اور اس کا نتیجہ ان کالجز کی بندش کی صورت میں بھی آ سکتا ہے. ہمارے ساتھ اس وقت اسٹوڈیو میں ہمارے مہمان موجود ہیں, جناب محمد جہانگیر صاحب جو کہ صوبائی صدر ہیں پاکستان نرسز اینڈ مڈ وائف فاؤنڈیشن پاکستان کے کے پی کے سے. السلام علیکم, کیسے ہیں جہانگیر صاحب؟ شکر ہے اللہ ٹھیک ہے, آپ کیسے؟ جہانگیر صاحب پہلے تو یہ بتائیے کہ کے پی میں نرسنگ کالجز کی کیا صورتحال ہے, کتنے ہیں, اور ابھی جو حالیہ پی این سی کے اقدامات ہیں اس سے وہاں پہ کیا امپیکٹ آ رہا ہے, کے پی میں کیا امپیکٹ آ رہا ہے؟ تھینک یو اختر شاہین رندی صاحب کہ آپ نے جو ہے نا ہمیں اس موضوع پہ جو ہے جو بہت حساس موضوع ہے اس پہ آپ نے ہمیں جو ہے نا مہمان بنا کے جو ہے نا بولنے کا موقع دیا ہوا ہے. اس سے پہلے بھی جو ہے نا ہمارے فاؤنڈیشن کی جو پریزیڈنٹ تھی آپ نے ان کو بھی ایز اے گیسٹ بلایا ہوا تھا, انہوں نے بھی جو ہے نا اس حوالے سے بہت ساری باتیں کی جو اوور آل پاکستان کو جو ہے نا پریزنٹ کر رہی ہے. اور میں جو ہے نا کے پی کے کو جو ہے نا پریزنٹ کر رہا ہوں, وہاں کا جو ہے نا پریزیڈنٹ ہوں, تو میں کے پی کے حوالے سے کہوں گا کہ مور دین 30 جو ہے نا ہماری کالج وہاں پہ جو ہے نا رجسٹر ہو گئے ہیں. اچھا, لیکن پاکستان نرسنگ کونسل جو ہوتا ہے, پاکستان نرسنگ کونسل جو ہے نا جب ایک کالج رجسٹر ہوتا ہے تو اس سے پہلے جو ہے نا پاکستان نرسنگ کونسل جو ہے نا وزٹ کرنے آتی ہے, اور پاکستان نرسنگ کونسل جو ہے نا کالجز کو جو ہے نا امپروو کرواتی ہے اور ان کا پراپر وزٹ کرتی ہے اور ان کو جو ہے NOC مل جاتی ہے. لیکن پھر کچھ وقت گزرنے کے بعد 4 مہینے بعد یا 6 مہینے بعد جو ہے نا یہی PNC ہوتی ہے جو واپس جب اسٹوڈنٹ ایڈمیشن لینا سٹارٹ کروا دیتی ہے, پھر وہی PNC آ جاتی ہے اور ان کالجوں کو جو ہے نا بین کرواتی ہے. تو اس سے جو ہماری نرسز جو ہماری نرسنگ پہ جو ہے نا جو بیڈ امپیکٹ پڑ رہا ہے وہ یہ پڑ رہا ہے کہ جو ہے نا 2021 ڈاکٹر جو ہمارے پریزیڈنٹ پاکستان ہیں ڈاکٹر عارف علوی صاحب, انہوں نے نرسز کا جو ہے نا ایئر کہا گیا, لیکن جو ہے نا بدقسمتی سے جو ہے نا ہماری نرسز جو ہے نا باقی جو ملک میں باقی جو کنٹریز میں آپ دیکھو گے جو نرسز جو ہوتے ہیں وہ ان کے لیول کا ہے اور ہمارا لیول کہاں پہ ہے. تو ہماری کے بی کے سے پاکستان نرسنگ کونسل بالکل جو ہے نا سوتیلی ماں جیسی جو ہے نا بیہیو کر رہی ہے. اچھا, آپ سمجھتے ہیں صرف کے پی کے ساتھ ایسا ہو رہا ہے؟ جی جو کہ باقی جو کالجز والے ہیں وہ کہتے ہیں کہ صرف نہ صرف کے پی بلکہ پورے ملک کے جو کالجز ہیں ان کے ساتھ ایسا ہو رہا ہے. ہمارے ساتھ اس وقت ٹیلی فون لائن پر موجود ہیں جناب محترم قیوم مروت صاحب جو کہ جن کا تعلق ہے پرائیویٹ نرسنگ انسٹیٹیوٹس ایسوسی ایشن آف پاکستان سے. السلام علیکم قیوم صاحب. وعلیکم السلام اختر بھائی, کیا حال ہے, خیریت ہے؟ الحمدللہ میں بالکل ٹھیک ہوں. قیوم مروت صاحب, آپ اسلام آباد میں موجود ہیں اور وہاں سے آپ نے اپنی مصروفیت میں سے ٹائم نکالا ہے. سب سے پہلے تو یہ بتائیے کہ آپ لوگ کئی دن سے اسلام آباد میں موجود ہیں, پرائیویٹ نرسنگ انسٹیٹیوٹس کے مالکان وہاں موجود ہیں, تو کیا اپڈیٹ ہے, اور PNC کے ساتھ آپ لوگوں کے مذاکرات ہوئے ہیں, بات چیت ہوئی ہے, اب کیا ہو رہا ہے وہاں پہ؟ سر ہماری ابھی بات چیت بالکل ہوئی ہے. ہماری منسٹری میں بھی تقریباً جو ہے نا منسٹر صوبائی مشیر اور فیڈرل مشیر صحت ڈاکٹر فیصل سلطان صاحب سے اور ان سے بھی ملاقات ہوئی تھی, DG صاحب سے ملاقات ہوئی ہے, ڈاکٹر نوشید صاحبہ سے بھی ملاقات ہوئی, اور کل ہماری حسن قاسمی صاحب جو وائس پریزیڈنٹ اور جو صاحب پاکستان نرسنگ کونسل میڈم فوزیہ سے بھی ملاقات ہوئی ہے. اور اس میں ہم نے اپنے جو منٹس ہمارے کیونکہ 23 کو جو ہے نا ہماری پورے پاکستان بھر کے پرائیویٹ اسکولس کی میٹنگ تھی جس میں ہم نے منٹس جو ہم نے ڈیسائیڈ کیے تھے اور جو مطالبات تھے وہ ہم نے پیش کیے ان تمام لوگوں کو کہ اس وقت شارٹیج آف نرسز میں جس طریقے سے کووڈ چل رہا ہے اور اس کٹھن حالات میں ہم اپنے اداروں میں ہماری فیکلٹی ہمارے باقی لوگ جو کام کر رہے ہیں اور آگے سے ہمیں ایک اداروں کے لیے جو پرابلمز آ رہی ہیں حکومت پاکستان کی جو پالیسی ہے کہ وہ 9 لاکھ نرسز 2030 تک تیار کرے.
لیکن میں اختر بھائی آپ کو بتاتا چلوں کہ اب تک بدقسمتی سے ہم 70 سالوں میں صرف 80,000 نرسز تیار کر کے بیٹھے ہیں. اب ہمیں نہیں پتا کہ وہ 8 سالوں میں ہم 9 لاکھ نرسز مزید کس طریقے سے تیار کریں گے. ایک سوالیہ نشان ہے حکومت کے لیے بھی اور ان اداروں کے لیے بھی جو اس اداروں کو لیڈ کر رہے ہیں, جو دیکھ رہے ہیں. میں اور اس طریقے سے اداروں کو بند کیا جا رہا ہے. تو یہ قیوم صاحب آپ نے کیا اپنی ڈیمانڈز کیا پیش کی ہیں؟ چارٹر ڈیمانڈ کیا رہا آپ کا؟ پی این سی سے ملاقات ہوئی تو آپ نے کیا پیش کیا وہاں پہ؟ سر ہم نے سب سے پہلے ایشو جو آ رہا ہے وہ یعنی پی این سی کی طرف سے یہ آ رہا ہے کہ آپ ایم ایس این ہائر کریں. تو اختر بھائی جو کل ہم نے ڈیٹا اپنے طور پہ لیا ہے, ہمارے پاس جو اس وقت پاکستان میں جو ٹوٹل ایم ایس این اویلیبل ہے وہ تقریباً 260 یا 250 یعنی ٹوٹل یہ اویلیبل ہے. اور تقریباً 400 سے زیادہ ادارے اس وقت پاکستان میں نرسز کے کام کر رہے ہیں یا وہ پروسیس ہے اس کے حوالے سے یعنی نیو جو ادارے کھولنے کے لیے. تو وہ پروسیس بھی کچھ ہے. تقریباً 100 ادارے اور تقریباً 250-300 ادارے جو اس وقت کام کر رہے ہیں. اب ہمیں سمجھ میں نہیں آ رہا کہ اس میں 80% گورنمنٹ اداروں میں 20% جو ہے نا شاید پرائیویٹ سیکٹر میں اور کچھ آغا خان میں ہے, کچھ یونیورسٹیز میں. اب ہمارے پاس جو بس جاتے تقریباً میرے خیال میں 40 سے 45 یا 30 ایم ایس ہے. اب اس کو ہم کس طریقے سے پورے پاکستان کے اداروں میں ڈسٹریبیوٹ کریں. ہم نے ریکویسٹ کی کہ آپ ایک نیا پروگرام لے کر آ رہے ہو, ڈپلوما پروگرام. آپ کو جو پریزیڈنٹ صاحب نے بتایا تھا کہ بھائی آپ گریجولی بند کریں گے, لیکن انہوں نے ڈائریکٹ ایک دم بند کیا, جس کی وجہ سے یہ شارٹیج آف نرسز کا سلسلہ شروع ہو گیا ہے. اور مزید جو ہم 2-4-5 سال 1-2 سالوں میں جو مزید شارٹیج ہوگی وہ ایک بڑا بحران آنے والا ہے. اچھا, اس پہ جو آپ نے جو اپنے مطالبات پیش کیے تو پی این سی کا رد عمل کیا تھا؟ کیا پی این سی نے آپ کو بس صرف لالی پاپ دیا ہے یا کوئی سنجیدگی سے بات کی ہے اور وہ اس بات میں انٹرسٹڈ ہے پی این سی کے آپ کے جو ریزرویشن ہیں ان کو سالو کریں اور نرسنگ کے پروفیشن کو آگے بڑھائیں؟ سر ہم نے حکومت پاکستان کو جتنے اعلیٰ حکام تھے ہم اسٹینڈنگ کمیٹی میں بھی گئے, کیونکہ اسٹینڈنگ کمیٹی کو بھی اور کچھ اداروں کو جو پی این سی کی طرف سے ڈیٹا فراہم کیا جاتا ہے یا جس طریقے سے بتایا جاتا ہے تو میں نہیں سمجھتا ہوں کہ وہ تمام چیزیں ٹھیک ہو. تو میں ریکویسٹ کروں گا حکومت پاکستان کے ان آپ کے پاکستان سے کہ کم از کم آپ اسٹیک ہولڈر کہ جو پرائیویٹ سیکٹر کو آپ دعوت دیتے ہو کہ آپ آئیں اور انویسٹمنٹ کریں. تو انویسٹمنٹ تو ہم اس وقت اربوں روپے پورے پاکستان میں تمام کالجز کر چکے ہیں, لیکن اس کا ریزلٹ اب تک جو ہے نا میرے خیال میں زیرو ہے. کیونکہ میں اس کو یہی کہوں گا کہ 120 کالجز کو ابھی انہوں نے انڈکشن بند کرنے کے لیے کہا ہے, اور صرف وجہ یہ ہے کہ ایم ایس این نہیں ہے. جب ایم ایس این نہیں ہے تو آپ کو ایم پی ایچ کا نوٹیفیکیشن باقاعدہ میرے پاس ابھی بھی موبائل میں موجود ہے, میں آپ کو سینڈ کر دیتا ہوں کہ پاکستان نرسنگ کونسل نے یعنی اس ڈگری پروگرام کے لیے ایم پی ایچ کو بھی الاؤ کیا ہوا ہے, لیکن یہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہم اس بات کو نہیں ایکسیپٹ کرتے. اب میں نہ مانوں والی باتیں ہیں, تو انہوں نے کہا ہے کہ ہم اس کے اوپر کوئی ریلیکس کر رہے ہیں, اس پالیسی کے اوپر ہم سوچ رہے ہیں, لیکن سوچنے کی بات انہوں نے یہ بولی ہے کہ ہماری میٹنگ ہوگی اسی میں ڈیسائیڈ ہوگا. آپ کو امید ہے اس پہ کوئی مثبت پیش رفت ہونے کا امکان ہے؟ سر دیکھیں مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے اب پہلے بھی ان سے میٹنگ ہو چکی ہے, لیکن تمام میٹنگز میں ہمیں بتایا جاتا ہے کہ ہو جائے گا, لیکن اگر نہیں ہوا تو کیونکہ ہم نے بھی اپنی میٹنگ کال کر دی ہے کہ جس دن کونسل کی میٹنگ ہوگی اس کے ایک دن بعد ہماری میٹنگ ہونی ہے, اور ہم اس کے بعد ہم آئندہ کا عمل کا اعلان کریں گے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ آپ کا. قیوم مروت صاحب آپ ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر موجود ہیں. تو جہانگیر صاحب, آپ نے اپڈیٹ سنی اسلام آباد کی کہ اسلام آباد میں لوگوں کی میٹنگز ہوئی ہیں اور پی این سی نے چیزیں سنی ہیں, تو یہ صرف کے پی کا مسئلہ نہیں ہے بلکہ پورے پاکستان کے نرسنگ کالجز کے ساتھ پی این سی نے یہی کیا ہے, اور اس حوالے سے خاصی سختی, اور یہ بھی شکایت آئی ہیں کہ جو معیاری ادارے ہیں ان کے ساتھ بھی یہی سلوک ہوا ہے. جی بالکل, جو مجھے ان لوگوں نے جو ابھی یہ کرائٹیریا رکھا ہے کہ جو نا ہر کالج میں ایم ایس این ہوگا, تو پی این سی میں ایسا کوئی جو نا پی این سی مجھے بتایا کہ پی این سی میں کوئی ایسا گریجویٹ ہے جو خود جو نا ماسٹر ہے. پی این سی میں خود جو نا ماسٹر نہیں ہے, تو باقی جو پاکستان میں جو ماسٹر ہے یا اے کے یو سے یا لیاقت نیشنل سے یا باقی یونیورسٹی سے جو ہے نا ایم ایس این کر کے جو ہے نا گریجویٹ ہوتے اور ایم ایس این کر جاتے, تو وہ پاکستان میں ہم اس کو کیا جو ہے نا سپورٹ دے رہے ہوتے. وہ جاتے ہیں ابراڈ جاتے ہیں, کینیڈا جاتے ہیں, امریکہ جاتے ہیں. ریسنٹلی ابھی 400 سے اباؤ لوگ جو ہے نا چلے گئے ہیں
कुवैत, वहाँ पे उनको जो है ना 4 लाख से अबाव जो है ना उनको सैलरी मिल रही है, तो वो पाकिस्तान में क्या करेंगे? ऑलरेडी यहाँ पे जो है ना MSN की शार्टेज है, यहाँ पे सिर्फ KPK में एक यूनिवर्सिटी है जो MSN करवा रही है, वो भी जो है ना मखसूस सीट है, 20 to 30 सीट है, और उन पे जो है ना बिल्कुल हाई मेरिट होता है। और यहाँ पे जो है ना अब ये PNC जो है एक नया रूल जो है ना पास कर रही है कि यहाँ पे जो है ना जितनी भी मतलब KPK के नर्स KPK में ही रहेंगे, जो सिंध के नर्स है वो सिंध में रहेंगे। हम तो ओवरऑल पाकिस्तान के लिए बात चलिए हम इसके हवाले से मज़ीद बात करते हैं। हमारे साथ अगले मेहमान टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं डॉक्टर अख्तर ज़ादा साहब, और हम उनसे बात करेंगे कि वो उनके पास क्या अपडेट हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर अख्तर साहब। वालेकुम सलाम। जी डॉक्टर अख्तर ज़ादा साहब, आपने कयूम मरवत साहब की भी अपडेट सुनी होगी कि इस्लामाबाद में मौजूद हैं, PNC के लोगों से उनकी मुलाकातें भी हुई हैं, तो आप क्या समझते हैं कि ये जो पेशरफ्त हो रही है इससे वाकई कोई नर्सिंग कॉलेजेस को रिलीफ मिलने का इम्कान है, या सिर्फ बस ऐसे ही टाइम गेन कर रही है PNC? पहले तो आपका शुक्रिया कि दूसरी बार इनवाइट करने का, और स्पेशली फॉर मेट्रो वन, और जो भी जितने भी नर्सिंग स्कूल हैं उनकी तरफ से भी मेट्रो वन के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, क्योंकि वो इतने काबिशों से कोशिश कर रहे हैं कि ये जो सिस्टम PNC ने स्टार्ट किया है ताकि ये बहाल हो जाए। एक्चुअली हमारे जो मोहतरम साहब है सेम साहब, इनकी पूरी ऑर्गेनाइजेशन ये भी काबिल तारीफ है, क्योंकि जिस तरीके से ये लोग स्ट्रगल कर रहे हैं, जिस तरीके से सिस्टम को ये रेगुलेट कर रहे हैं, ये अच्छी बात है। लेकिन सवाल मेरा ये बन रहा है, क्या जो हमारे यहाँ पर जो सदर और वजीर आजम साहब की जो पाकिस्तान नर्सिंग का जो विजन है वो पूरा होगा या नहीं होगा? स्पेशली हम दुनिया को क्या शो करके दिखा रहे हैं? आप अगर वर्ल्ड वाइड में देखें, दुनिया हमें देख रही है यहाँ पर, अगर हम चैनल पे बात करें या न्यूज पे बात करें, दुनिया हमें देख रही है। क्या हमारे आने वाले वक्त में इस नर्सिंग की कोई स्कोप रहेगी? क्या जिस तरीके से इस वक्त नर्सिंग काउंसिल ये काम कर रही है, क्या आने वाले वक्त में हमारे नर्सिंग फैकल्टी जो हमारे नर्सिंग स्टूडेंट है, क्या वो बाहर मुल्क जाकर इस तरीके से वो खिदमत अंजाम दे सकेंगे? बिल्कुल नहीं दे सकते, क्योंकि जो सिस्टम ये लोग कर रहे हैं, एक तरफ ये लोग कह रहे हैं कि हमने आपको इंडक्शन करने से बंद कर दिया, रोक दिया गया, एक तरफ से ये हमें कह रहे हैं कि हम आपके थोड़े से सिफारिशात सुनकर ये कर लेंगे, बाद में हम आजाद कर लेंगे। लेकिन दुनिया तो हमें देख रही है ना, दुनिया को हम क्या जवाब देंगे? अब मुझे नहीं लग रहा, क्योंकि ये 2018 से ये सिस्टम चलता आ रहा है, और इन्होंने ये सिस्टम किया कि नहीं हम आपको ये कर लेंगे, हम आपको 6 मंथ देंगे। उसके बाद अभी जो इन्होंने कहा कि 8 जून को हम दोबारा कॉन्फ्रेंस की मीटिंग बुलाएंगे और हम दोबारा इस पर नजरसानी करेंगे। अगर अभी आपको नजरसानी करनी है तो आप लोगों ने पहले क्यों नहीं किया? क्या पहले उसमें कोई पाबंदी थी या कोई वजह था? अगर आप यूनिवर्सिटीज में देखें तो यूनिवर्सिटीज में बहुत सारे असिस्टेंट प्रोफेसर नहीं है, तो क्या यूनिवर्सिटी के डिपार्टमेट बंद हो गए? ठीक है, बहुत शुक्रिया डॉक्टर अख्तर खान, डॉक्टर अख्तर ज़ादा साहब, बहुत शुक्रिया आपका, आप हमारे साथ मौजूद रहे। इंशाल्लाह अगले प्रोग्राम में फिर आपको चांस देंगे। और जहांगीर साहब, आपकी तरफ मैं आऊँगा। ये सूरत हाल आपने सुनी, और वाकई ये बेचैनी तो पूरे पाकिस्तान में मौजूद है। बिल्कुल बेचैनी तो बहुत मौजूद है, क्योंकि जो 20 मिलियन जो पॉपुलेशन है हमारी, उस पे हमारे जो है ओनली 73,000 जो है नर्सेस काम कर रही है। तो कैसे जो है ना, अभी कोरोना चल रहा है, इतने लोग जो है मर रहे हैं, तो ये कमी कैसी पूरी होगी? जहाँ पे जो ना 1000 पॉपुलेशन पे 0.46 जो है ना नर्सेस काम कर रही है, तो कैसे ये पूरी है? हम जो है ना ये नर्सेस जो है ना जो नर्सेस जो स्टूडेंट उनको ले गए, जो नर्सेस पे जो है ना कॉलेजों को जो है ना बंद किया जाएगा, तो कैसे ये कमी पूरी होगी? और नर्सेज का क्या रहा है? जो दूसरे ममालिक के नर्सेज तो इंटरनेशनली भी बड़ी उनकी डिमांड होती है, अच्छा कैरियर उन्हें मिलता है, बाहर जाते हैं, अमेरिका में जाते हैं, यूके में जाते हैं, यूरोपियन साइड पे जाते हैं, तो या वेस्ट में जाते हैं, तो उनको वहाँ कैसा रिस्पांस मिलता है? और यहाँ हम अपनी लोकल जो डिमांड वो नहीं पूरी कर पा रहे हैं। हम अपनी डिमांड पूरी नहीं करवा रहे। जहाँ पे एक पेशेंट पे जो है ना 1 स्टाफ दरकार होता है, एक नर्स दरकार होता है, वहाँ पे जो है ना हम एक स्टाफ से जो है ना 10-10, 15-15 मरीजों को जो है डील कर रहे होते हैं। क्या हम जो मरीज को केयर दे रहे हैं वो हम प्रॉपर दे रहे हैं? हम वो ईमानदारी से दे रहे हैं? 6 घंटे की ड्यूटी में हम जो है ना वो 10 मरीजों को वही जो ट्रीट उसको नीड होती है, हम वो ट्रीट दे सकते हैं या नहीं दे सकते? तो ये शॉर्टेज ऐसी होगी। नर्सेस कॉलेज बंद करना जो है ना रीज़न नहीं है कि जो है आप नर्सेस कॉलेजों को बंद करवाएं। उसके लिए कोई और जो है ना स्टेप उठाना चाहिए। नर्सेस कॉलेजों को आप बढ़ाएं, नर्सेस को जो है ना फ़रोग़ दे दें, ताकि जो है ना ये शॉर्टेज कम हो जाए। राइट, तो इस हवाले से बच्चों में भी तो काफ़ी बेचैनी होगी, बच्चे भी तो बहुत परेशान होंगे। जो इंडक्शन तो पहले हो चुका जी, 3 साल से जो कॉलेज रजिस्टर हुए हैं, 3 साल जो है ना पेंसी सो रहा था,
کہ جو ہے نا جب کالج اس معیار پہ پورا نہیں ہے، جب کالج معیار پہ پورا نہیں ہے تو آپ لوگ جو ہے نا کیوں جو ہے نا انفارمیشن دے رہے ہو، آپ این او سی دے رہے ہوتے ہو. جب کالج 3 سال بعد آپ لوگوں کو جب بچے انڈکٹ ہو جاتے ہیں، بچے نے فیس جمع کی ہے، بچے نے ایڈمیشن فیس جمع کروائی، ہر چیز کروائی، پھر اس کے بعد آپ کو ہوش آتا ہے کہ یہ کالج جو ہے نا انڈکشن کے لیے جو ہے قابل نہیں ہے. اور جو کالج معیار پہ پورا ہے وہ تو ان کو بھی جو ہے نا انڈکٹ کروانے نہیں ہے. جو فیڈریشن میں ہے، جو ایسوسیشن کو چلا رہے ہیں، وہ 200 یا 250 گز کے یارڈ پہ جو ہے نا کالج بنا کے ان کو پرمیشن مل رہی ہے. اور جو مطلب ہر اینگل سے جو ہے نا پورا ہے، جن کے پاس پراپر لیبارٹری ہے، جن کے پاس پراپر اکوپمنٹس ہیں، جن کے پاس ٹیچرز ہے، جو فیکلٹی جو انہوں نے فرسٹ ڈے سے ہائر کروائی ہے وہ ابھی تک وہی فیکلٹی موجود ہے، ان کو جو ہے نا اسٹاف آپ کے یہاں کے پی میں بھی تو اعلیٰ معیار کے ہوں گے نا کالجز جہاں بہت اچھا انفراسٹرکچر ہوگا، بہت اچھی وہاں پہ سہولتیں ہوں گی. یہاں تو بالکل جو ہے نا مطلب چھوٹے چھوٹے سے بنگلوں میں جو ہے یہاں پہ کراچی میں جو ہے نا لوگوں نے کالج کو لیا، لیکن وہاں پہ جو ہے نا بڑے بڑے 2000-3000 یارڈ پہ جو ہے نا کالج ہے، جہاں پہ جو ہے نا کلاس روم جو ہے نا 33 کلاس روم ہوتے ہیں، جہاں پہ ہر چیز جو ہے نا الگ اسکیل لیبز الگ بنا دیا ہے. یہاں پہ تو بالکل چھوٹا، یہاں پہ لوگوں کو پرمیشن ملے. وہاں پہ تو میں نے آپ کو پہلی پروگرام کے اسٹارٹ میں آپ کو بولا تھا کہ ہمارے کے بی کے ساتھ جو ہے نا سوتیلی ماں جیسے جو ہے نا بیہیو کیا جا رہا ہے. جس طرح سے سوتیلی ماں جو ہے نا اپنے بچوں سے جو ہے نا بیہیو کر رہا ہے، اس طرح سے پنسی ہمارے کے بی کے ساتھ ایسے سلوک کر رہے ہیں. رائٹ. تو اس پہ اب جو کے پی کے جو کالج اونرز ہیں وہ کیا سوچ رہے ہیں، اب وہ آگے کیا کرنے جا رہے ہیں؟ ایک ظاہر سی بات ہے، جب ان لوگوں کو جو ہے نا انڈکشن کے لیے جو ہے نا پرمیشن ملی تھی کہ آپ جو ہے نا آپ اسٹوڈنٹ لو، آپ جو ہے نا بالکل آپ کا کالج اس ٹینڈر پہ ہے، پھر اس کے بعد اچانک پنسی راؤنڈ وزٹ کرواتی ہے کہ جو ہے نا آپ کا کالج جو ہے نا اس معیار پہ نہیں پورا اترا، تو ظاہر سی بات ہے جو مالکان ہے وہ اسٹرائک کی طرف جائیں گے. رائٹ. اور ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں محترم میر خالد مگسی صاحب، جو کہ چیئرمین ہے قائمہ کمیٹی صحت کے قومی اسمبلی کے. السلام علیکم میر صاحب. میر صاحب آپ کو آواز آ رہی ہے؟ جی جی بہت شکریہ، آپ نے ہمیں جوائن کیا ہے اور آپ کی کچھ طبیعت بھی ٹھیک نہیں تھی، اللہ تعالیٰ کو جلد صحت یاب کریں. ہم لوگ میر صاحب پی این سی کا ایشو ڈسکس کر رہے ہیں کہ پاکستان نرسنگ کونسل نے جو حالیہ اقدامات کیے ہیں وہ وزیر اعظم پاکستان اور صدر پاکستان کا جو ویژن ہے ملک میں نرسنگ کی کمی کو پورا کرنے کے لیے، جو نرسنگ کالج کے مالکان ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں اور یہ نظر آ رہا ہے کہ اس ویژن کو حاصل کرنے میں ناکامی ہو سکتی ہے اور یہ خواب ہو سکتا ہے شرمندہ تعبیر نہ ہو. آپ کیا کہتے ہیں اس حوالے سے؟ دیکھیں جی، ہم تو ایز اے کمیٹی میں جو چیئر کرتے ہیں اسٹینڈنگ کمیٹی ہیلتھ میں، یہ ایشوز آتے رہتے ہیں میرے پاس اور ابھی بھی آئے تھے ریسنٹلی. تو اس میں یہ ہے کہ کیونکہ ابھی دیکھیں تبدیلی اور چینجز اور لانا کرنا، کیونکہ ایک سسٹم چل رہا تھا اور فوراً تو اس میں تکلیف ہوتی ہے. جب تبدیل آپ چینج کریں گے، امپروومنٹس کریں گے، وہ مشکلات تو آئیں گی، کیونکہ بھی وہ جس قسم کا ہم امپروومنٹ کورسز میں کرنا چاہتے ہیں، پی ایچ ڈی پہ جانا چاہتے ہیں اور مختلف تو اویلیبلٹی نہ ہو تو مشکلات ہوتی ہیں. مگر اس طرف جانا بھی ہے. اب وہ جانا کیسے ہے، وہ یہ کہ ڈسٹرپٹ نہیں کرنا، ایک سسٹم چل رہا ہے اسموتھلی آگے جائے. تو میرا تو ان کو یہی مشورہ ہے کہ جی جب بھی میٹنگ ہوئی ہیں اور یہ ان کے جو نرسنگ والے آتے ہیں ان کو ہم پوری ہیئرنگ بھی دیتے ہیں. ابھی 2 دن پہلے بھی میٹنگ ہوئی تھی اور ہم نے ان کو منسٹری کے ساتھ کنیکٹ کرا دیا تھا. میں نے کہا جی ان کے آپ پرابلم سارے دیکھ لیں، سن لیں، ڈسکس کر لیں گے انشاءاللہ. ہم تو پورے، کیونکہ دیکھیں کمیٹی جو ہے وہ بیسکلی اس کا کام یہ ہے کہ پبلک کے جو رائٹس ہیں ان کو پروٹیکٹ کرے، پہنچائے منسٹری تک. فوکس کرتے ہیں ہم پبلک کے میٹرز کو. رائٹ. اور یہ میر صاحب آپ اس بات سے متفق ہیں یا آپ سمجھتے ہیں کہ جو ڈپلوما پہلے چل رہا تھا نرسز کالجز میں، نرسز اسکولز میں، اور پھر ڈگری پروگرام بھی بہت امپورٹنٹ ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے اور دنیا میں لوگ ڈگری پروگرامز پہ چلے گئے ہیں، لیکن ہمارے ہاں پاکستان جیسے ملک میں ڈپلوما بھی ساتھ ساتھ نہیں چلانا چاہیے تھا کچھ عرصے کے لیے اور پھر ڈگری پروگرامز پہ ہم شفٹ کرتے چکے، اور بھی کئی کنٹریز میں وہاں ڈپلوما پروگرام ابھی بھی جاری ہیں. ایگزیکٹلی ہم نے یہی کہا کہ ٹرانزیشن جو ہے وہ کیسے کریں آپ، اس کا فارمولا بننا چاہیے کہ ایک دم کام رک بھی نہ جائے اور اویلیبلٹی بھی ہو سلولی. تو میں اسی پہ زور دے رہا ہوں کیونکہ ابھی ایز اے کمیٹی تو میں ممبرز بھی ہوتے ہیں اور اس میں منسٹری بھی ہوتی ہے، سب کو سننا پڑتا ہے، پھر ہم اپنی رائے دیتے ہیں. تو میں نے بھی یہی ابھی ان کو ملاقات کرائی ہے اور اس پہ میں بھی نظر رکھ رہا ہوں. اس پہ جہاں جہاں پہ ضرورت پڑے گی تو ہم اپنے جو بھی ناقص رائے ہے وہ دیتے رہیں گے، کیونکہ بیسکلی یہ کہ نرسنگ جو ہے وہ میجر حصہ ہے ہیلتھ کا. پوسٹ کیئر جو ہے نا اس کے بغیر کام، آپ آپریشن کر دیں اور آپریشن کے بعد آپ چھوڑ دیں پیشنٹ کو تو وہ کسی کام کا نہیں ہے آپریشن. تو نرسنگ سب سے میں سمجھتا ہوں ڈاکٹرز کے ساتھ ساتھ برابر کے
शरीक हैं नर्सिंग सर्विसेज। चलें, बहुत शुक्रिया उसको आपका तो मीर बिल्कुल साहब, protect करना। आप हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद रहे। इंशाल्लाह नेक्स्ट प्रोग्राम में भी हम आपसे बात करने की कोशिश करेंगे और आपसे अपडेट जानेंगे। बहुत शुक्रिया आपका जहांगीर साहब, आप हमारे साथ मौजूद रहे हैं और आपने केपी के जो नर्सिंग कॉलेजेस हैं उनके मालकान के जो तासुरात हैं और वहाँ के जो स्टूडेंट्स की मुश्किलात हैं हमारे साथ शेयर किया हमारे नाज़रीन के साथ। और नाज़रीन, आपने गुफ्तगू सुनी है हमारे मेहमानों की और उन्होंने आपको बताया कि नर्सिंग कॉलेजेस किस परेशानी का शिकार हैं और ना सिर्फ नर्सेस कॉलेजेस परेशानी का शिकार हैं बल्कि उसके साथ साथ वो हज़ारों की तादाद में तलबा भी परेशानी में मुब्तला हैं जिन्होंने एडमिशन ले लिया, क्लासेस उनकी स्टार्ट हो चुकी थी, लेकिन फिर पीएनसी ने एक जुम्बिश कलम जो है वो एक ऑर्डर जारी कर दिया कि आप इंडक्शन जो है वो फौरी तौर पर रोक दें और नेक्स्ट भी इंडक्शन जो है ना लें। तो फिर इस तरह से पाकिस्तान में नर्सेस की कमी कैसे पूरी होगी और जो वज़ीर आज़म का ख्वाब है, जो सदर पाकिस्तान का ख्वाब है नर्सेस की कमी को पूरा करने वाला, वो ख्वाब कैसे शर्मिंदा ताबीर होगा। पाकिस्तान में हम अपने जो नर्सेस की हमारी जो ज़रूरत है हम वही नहीं पूरी कर पा रहे और दुनिया भर में नर्सेस की शॉर्टेज है, तो हम ऐसा नहीं कर सकते कि पाकिस्तान में भी ये कमी पूरी हो जाए और हम नर्सेस के जो ह्यूमन रिसोर्स है इतना बड़ा वो हम उसको बाहर भी भेजें ताकि मुल्क में भी ज़र मुबादला हमारे पास आ सके। नाज़रीन, इसके साथ ही अपने मेज़बान अख्तर शाह को मेट्रो से इजाज़त दीजिए। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।